शुरुआत मालवा की वादियों में, मांडू के किलों की खामोश दीवारों के बीच एक ऐसी रूहानी चौखट मौजूद है जहां सदियों से लोग अपनी तकलीफें लेकर आते हैं और सुकून लेकर लौटते हैं। ये जगह है नालछा शरीफ, और ये कहानी है उन बुजुर्ग की जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी फकीरी, इबादत, इंसानियत और अल्लाह की मोहब्बत में गुजार दी। हजरत सैयद शाह नजमुद्दीन कलंदर गौसुद्दहर रहमतुल्लाह अलैह, दिल्ली की पाक सरजमी जहां इल्म, सूफियत और तहजीब साथ साथ सांस लेते थे। यहीं एक सैयद घराने में हजरत सैयद शाह नजमुद्दीन कलंदर गौसुद्दहर रहमतुल्लाह अलैह की पैदाइश 637 हिजरी में हुई। आपके वालिद हजरत सैयद निजामुद्दीन गजनवी रहमतुल्लाह अलैह अपने दौर के बड़े आलिम और परहेजगार इंसान थे। आपके वालिद शेख शहाबुद्दीन सुहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा और दिल्ली के शेखुल इस्लाम थे। आपके घर का माहौल पूरी तरह दीनी और इल्मी था। बचपन से ही आपके चेहरे पर एक अलग नूर दिखाई देता था। कम उम्र में ही आपकी आदतें दूसरे बच्चों से बिल्कुल अलग थी। जहां दूसरे बच्चे खेलकूद में मशगूल रहते, वहीं आप तिलावत, तफक्कुर और इबादत में सुकून महसूस करते थे। बहुत छोटी उम्र में ही आपने कुरान पाक हिफ्ज कर लिया था। इसके बाद आपने हदीस, फिक्र, तसव्वुफ और अरबी अदब की तालीम हासिल की। कहा जाता है कि आपकी याददाश्त इतनी तेज थी कि एक बार पढ़ी हुई बात दोबारा भूलते नहीं थे। लेकिन सिर्फ इल्म ही आपका मकसद नहीं था। आपका दिल अल्लाह की पहचान और औलिया अल्लाह की सोहबत की तरफ खींचता चला गया। धीरे धीरे आपकी जिंदगी में फकीरी का रंग गहराता गया। दिल्ली उस दौर में सूफिया किराम का बड़ा मरकज थी। आपने बड़े बड़े बुजुर्गों की खानकाहों में हाजिरी दी। रिवायतों में आता है कि आपने हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह और महबूब ए इलाही हजरत निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह की ज़ाहिरी और रूहानी सोहबत भी पाई। आपने हजरत निजामुद्दीन औलिया महबूब ए इलाही देहलवी से चिश्तिया सिलसिले की खिलाफत व इजाज़त हासिल की, और उन्होंने आपको हजरत सैयद हिज्र रूमी कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में रूम मुल्क भेजा, जिनसे आपको कलंदरी सिलसिले की खिलाफत व इजाजत मिली। आपकी जिंदगी सादगी की मिसाल थी। न दुनिया की चाह, न दौलत का लालच, न शोहरत की तमन्ना, बस अल्लाह की याद। रिवायतों में यह भी आता है कि कई बार जब आप पर वज तारी होता तो आप बेसाया हो जाया करते थे। सूफिया इसे आपकी रूहानी हालत से जोड़कर देखते हैं। जब आपकी रूहानी प्यास और बढ़ी तो आपने हरम शरीफ का सफर शुरू किया। उस दौर में हज का सफर आसान नहीं था। महीनों का सफर, रेगिस्तान, भूख, प्यास और खतरनाक रास्ते। लेकिन अल्लाह के इस फकीर के कदम कभी नहीं रुके। रिवायतों में आता है कि आपने अपनी जिंदगी में कई बार हज किया। सफर के दौरान आप कई कई दिन सिर्फ पेड़ों के पत्तों पर गुजारा कर लेते थे। आप खुद भूखे रह जाते, लेकिन मुसाफिरों और गरीबों को खाना खिलाते। मक्का और मदीना में आपने लंबा वक्त इबादत, जिक्र और खिदमत में गुजारा। आप 50 साल मक्के मुअज्जमा में रहे। 40 साल हजरत उम्मुल मोमिनीन खदीजतुल कुबरा रजियल्लाहु अन्हा के मकान में हाजियों को पानी पिलाया। 42 हज किए, जिसमें कई हज अकबर पाए, और 20 साल एक पत्थर पर बैठे रहे। आवाज हु बे इख्तियार आपके सीने से निकलती थी, और आपने स्पेन, फरंग से चीन तक 2 बार सफर किया। बेशुमार मुल्कों और रियासतों का सफर फरमाने के बाद 826 हिजरी के आसपास आप हिंदुस्तान वापस तशरीफ लाए, जब आपके पीरो मुर्शिद हजरत सैयद खिज्र रूमी कलंदर रहमतुल्लाह अलैह ने आपको खिलाफत व लक़्ब गौसुद्दहर इनायत कर रुखसत किया तो फरमाया कि पूरब की सैर करो। आप पहले मालवा की राजधानी शादियाबाद, मांडव तशरीफ लाए। उस जमाने में सुल्तान दिलावर खौं गौरी का लड़का सुल्तान हुशंग शाह गौरी मालवा का सुल्तान था। मांडव इल्म, तहजीब और सूफियत का बड़ा मरकज माना जाता था। इसी सफर के दौरान आपका एक मशहूर हालत जज्ब का वाकया भी बयान किया जाता है कि एक बार आप सैर करते एक शहर में पहुंचे। वहां कुछ दिनों कयाम फरमाया। एक रोज राहियों से फरमाया, मैं एक मशगूली ऐसी करूंगा
جس میں سب مجھ کو مردہ سمجھنے لگیں گے۔ جب کئی روز گزر گئے تو بہت سے جاہل و نافہم آپ کو مردہ سمجھ کر تدفین پر آمادہ ہوئے، مگر ان لوگوں نے روکا۔ 70 روز کے بعد آپ یا غفور فرماتے اٹھ بیٹھے اور اپنی ضروریات سے فراغت کر کے وضو کیا اور 2 رکعت نماز پڑھی۔ جب آپ کی اتنی مشغولی سے بیدار ہونے کا شہر میں شہرہ ہوا تو شہر کے تمام لوگ عقیدت و خلوص سے حاضر ہو کر قدم بوس ہوئے۔ اس کے بعد آپ نے نالچہ شریف کے سفر کے دوران حضرت قدوۃ الکبریٰ سید اشرف جہانگیر سمنانی رحمۃ اللہ علیہ سے ملاقات کی۔ پہلے روز انہوں نے آپ کی دعوت کی۔ دوسرے دن آپ نے ان سے فرمایا کہ کل ہم تمہاری اور تمام مسلمانوں کی دعوت کرتے ہیں۔ سید اشرف جہانگیر سمنانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ آپ مسافر ہیں، آپ کی مہمانی ہم پر واجب ہے نا کہ ہماری دعوت آپ پر۔ آپ نے نہ مانا اور سب کی دعوت کا سامان کچھ بھی نہ تھا۔ سب متجب تھے کہ آخر کیا ہوگا۔ جب دعوت کا وقت آیا اور آدمی جمع ہونے لگے تو آپ نے کشکول، دیگ چولہے پر رکھ دیا اور جو کچھ ساگ پات ہونکرا لائے تھے اس میں ڈال دیا اور فرمایا کہ جو شخص جس قسم کا کھانا مانگے وہی اس دیگ میں سے نکال کر اسے کھلاؤ۔ چنانچہ ہر شخص کو اس کی حسب خواہش مختلف کھانے اس ایک دیگ سے کھلائے گئے اور دیگ بھی خالی نہ ہوا۔ ایک مرتبہ حضرت سید شاہ نظم الدین قلندر رحمت اللہ علیہ ایک جہاز پر سوار تھے۔ سفر کے دوران جہاز ایک مشکل میں پھنس گیا، جس کو نکالنے کی تدبیر میں آپ دریا میں گر گئے اور آبادی سے دور جنگل میں ایک کنارے پر پہنچے، جہاں آپ نے بہت سے گھڑ سوار دیکھے جو کسی کے منتظر تھے۔ کچھ دیر بعد ایک شخص پیدل آیا جس کو سب نے تعظیم سے جا کر صدر میں بٹھا دیا۔ آپ نے ان سے پیدل آنے کی وجہ پوچھی تو انہوں نے بیان کیا کہ ہم سب لوگ شہید ہیں، ہر سال یہاں جمع ہوتے ہیں اور میں سب کا سردار ہوں، اس لیے میرا مرتبہ ان سب سے اعلیٰ ہے، مگر میرے ساتھ میرا گھوڑا شہید نہیں ہوا، اس لیے پیدل ہوں۔ حضرت نے فرمایا کہ آپ کو سواری کس طرح مل سکتی ہے؟ تب انہوں نے بتایا کہ ہندوستان کے گڑھ مالوا سے متصل نالچھا میرا گھر ہے، وہاں جا کر میرے عزیزوں سے کہو فلاں جگہ میں نے کچھ رقم دفن کیے ہیں، اس سے گھوڑا خرید کر خدا کی راہ میں دے دو تو وہ مجھے مل جائے گا۔ سواری کی تصدیق کی معلومات کرنے پر بتایا کہ نالچھا میں چندلا تالاب کے پاس ایک متبرک مقام ہے، فلاں تاریخ سب شہید وہاں جمع ہوتے ہیں، ملاقات ہو جائے گی۔ حضرت نے سردار کے عزیزوں سے ملاقات کر دفن کی ہوئی رقم کھود کر نکالی اور گھوڑا خرید کر خیرات کر دیا۔ جب وہ تاریخ آئی تو آپ نے چند لاؤ تالاب کے قریب سردار کو گھوڑے پر بیٹھ کر تشریف لاتے دیکھا۔ انہوں نے حضرت کا شکریہ ادا کیا اور ان سے اجازت لے کر وہاں قیام کی خواہش ظاہر کی۔ جب آپ نالچھا پہنچے تو یہاں کی فضا نے آپ کے دل کو اپنی طرف کھینچ لیا۔ یہاں کی آب و ہوا آپ کے پاؤں کی زنجیر بن کر سفر سے مانع ہوئی۔ چندلاو تالاب کے پاس سلطان ہوشنگ شاہ گوری نے حضرت نظم الدین شاہ قلندر رحمت اللہ علیہ کے لیے مالوا کی پہلی قلندری خانقاہ بنوائی، جو ہدایت کا مرکز بن گئی۔ دھیرے دھیرے لوگ آپ کے پاس آنے لگے، غریب، امیر، ہندو، مسلمان، ہر کوئی آپ کی محفل میں بیٹھتا۔ خانقاہ میں باہر سے آنے والوں کا ہجوم لگا رہتا۔ آپ کی خانقاہ میں ہمیشہ لنگر چلتا تھا۔ آپ کی خانقاہ میں اتنا کھانا پکتا تھا کہ سینکڑوں لوگ خانقاہ میں کھانا کھاتے تھے، جس میں غریبوں کے علاوہ درویش اور مسافر بھی شامل ہوتے۔ امراء و سلاطین اپنی فوج سمیت یہاں آ کر مہمان بنتے تھے، لیکن کبھی بھی کھانا کم نہیں پڑتا تھا۔ ایک دن خانقاہ کا خادم چراغ کے لیے تیل لینے بازار جا رہا تھا۔ آپ نے فرمایا وہاں جانے کی کیا ضرورت ہے، تیل اسی تالاب میں ہے، بھر کر روشن کر لو۔ جب وہی پان چراغ میں ڈالا گیا تو وہ تیل کی طرح جلنے لگا، لیکن جب یہ خبر مشہور ہوئی تو تمام لوگ اس تالاب کا پانی لے جا کر چراغ میں جلانے لگے۔ ایک روز جب بہت ہجوم ہوا تو آپ نے فرمایا تالاب میں تو پانی ہے، تیل کہاں سے آیا؟ اسی وقت سے وہ پھر پانی ہو گیا۔ آپ کی تعلیم، آپ فرماتے تھے اللہ کے نیک بندے کسی کو تکلیف نہیں دیتے۔ آپ نے لوگوں کو محبت، انسانیت اور ادب سکھایا۔
जब आपके विसाल का वक्त आया तो आपने आंख खोलकर फरमाया कि हजरत सैयदुत ताबईन संदुल आरिफीन अमीर सैयद खिजर रूमी कलंदर ने बहिश्त से एक ऐसी उम्दा फूलदार चादर भेजी है जिसका मिस्ल दुनिया में मुमकिन नहीं, और यह फरमाया है कि सैयद नजमुद्दीन को इसमें लपेट कर लाओ। 20 जिलहिज्जा 837 हिजरी को हजरत का विसाल मालवा के सुल्तान होशंग शाह गौरी के अहदे हुकूमत में हुआ। आप वक्ते वफात एक हाथ पहलू पर मारकर हक हक फरमाते वासिल बहका हुए, लेकिन आपकी तालीम और आपकी मोहब्बत लोगों के दिलों में हमेशा के लिए जिंदा हो गई। आपके विसाल के बाद नालछा शरीफ में आपका मज़र बनाया गया। रिवायतों में आता है कि मालवा सल्तनत के सुल्तान गयासुद्दीन खिलजी ने आपके मज़ार पर गुंबद तामीर करवाया। किताबों में यह भी जिक्र मिलता है कि दरवाजे के ऊपर संगे मरमर पर 5 अशर का एक कतबा लिखा हुआ था। आज जो आपका मज़ार शरीफ है उसकी तामीर हजरत अहमद शाह रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद अब्दुल सत्तार उर्फ बीरबल बाबा ने कराई, और इसकी तामीर नौ समिति इंतजामिया कमेटी हजरत सैयद शाह नजमुद्दीन कलंदर ने मरहूम हाजी अब्दुल गफ्फार खान की सदारत में कराई है। आज भी हर साल 20 जिलहिज्जा यौम विसाल के मौके पर आपका उर्स मुबारक समिति इंतजामिया कमेटी हजरत सैयद शाह नजमुद्दीन कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की तरफ से मनाया जाता है, जिसमें पूरे हिंदुस्तान से हजारों अकीदतमंद जायरीन उर्स की तकरीब में शामिल होने नालछा शरीफ पहुंचते हैं। फातिहा, कव्वाली, चादर पेशी और लंगर का सिलसिला चलता है। हर महीने हजरत की 20वीं शरीफ, जो कि आपके विसाल की तारीख भी है, मनाई जाती है, जिसमें फातिहा ख्वानी, चादर पोशी, तकरीर और लंगर का इंतजाम समिति की तरफ से किया जाता है, जिसमें काफी लोग शिरकत फरमाते हैं। सरकार के आस्थाने पर समिति की जानिब से हर इतवार को भी लंगर का इंतजाम किया जाता है। ये दरगाह सिर्फ एक तारीखी जगह नहीं, यह औलिया अल्लाह की चौखट है। यहां आने वाला हर इंसान अदब के साथ आए। सदियां गुजर गई, सल्तनतें मिट गई, लेकिन नालछा शरीफ की वह रूहानी रोशनी आज भी कायम है।